तहज्जुद के वक्त आपकी छोटी से छोटी पुकार भी सीधा अर्श तक जाती है। तहज्जुद की नमाज। जिस कहानी की वजह से तुम तहज्जुद तक पहुंच जाओ, इस कहानी को अल्लाह पाक कैसे अधूरी छोड़ सकता है। तहज्जुद का बुलावा फर्श से नहीं अर्श से आता है। तहज्जुद का सजदा इसे ही नसीब होता है जिसे रब चाहता है, और अल्लाह जिसे चुन लेता है उसे अपनी लाडली नमाज तहज्जुद अता करता है। जब यकीन अल्लाह पर हो तो किसी चीज़ का मिलना मुश्किल नहीं। जो कहानी तहज्जुद तक पहुंच जाती है फिर वो कभी अधूरी नहीं रहती। चाहत से नसीब तक का जो फासला है वो बस एक दुआ है। तहज्जुद में बहने वाला हर आंसू अल्लाह से कुन कहने की सिफारिश करता है। अगर तुम कुरान को आँखों से देखोगे तो अल्फाज नज़र आएंगे, दिमाग से देखोगे तो इल्म नज़र आएगा, दिल से देखोगे तो मोहब्बत नज़र आएगी, और अगर रूह से देखोगे तो तुम्हें खुदा नज़र आएगा। मोहब्बत अल्लाह से शुरू हो जाए तो मुलाकात की तरफ फजर से शुरू होती है और तहज्जुद पर ख़त्म। तहज्जुद पढ़ने वालों के लिए तो अल्लाह गैब से रास्ते निकालता है। तुम रोशनियों के रब को रात के अंधेरों में पुकारो, वो तुम्हें भी मौजज़ों की सुबह अता करके राज़ी कर देगा। तहज्जुद पढ़ा करो, कोई मिले ना मिले अल्लाह मिल जाता है, और जब अल्लाह मिल जाता है तो सब मिल जाता है। तहज्जुद अगर लाडली है तो उस तक पहुंच जाने वाला अल्लाह का सबसे लाडला बंदा है, और जब लाडला फरमाइश करता है तो उसे रद्द करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। तहज्जुद के वक्त दुआ रद्द नहीं होती। अल्लाह आपका इंतज़ार कर रहा है। यकीन जानिए ये दर्द का ढेर, इन अनगिनत आरज़ू, ये तुम्हारे गम और तुम्हारी हर दुआ का जवाब रात के 1/3 हिस्से में मिलेगा। रात के पहर जब सारी दुनिया नींद के आगोश में हो और आप अल्लाह की इबादत में मशगूल हो। तहज्जुद की नमाज क्यों पढ़नी चाहिए? नामुमकिन का मुमकिन में हो जाना, अल्लाह ताला का फेवरेट बनना, अल्लाह के करीब हो जाना। तहज्जुद की नमाज से इंसान दुनिया की मोहब्बत से बचता है। तहज्जुद अल्लाह की लाडली इबादत है, तो सोचो पढ़ने वाला कितना अल्लाह को अजीज़ होगा। आपकी ज़िंदगी में पढ़ी गई एक तहज्जुद की नमाज पूरी ज़िंदगी बदलने की ताकत रखती है। तहज्जुद तक पहुंचना तुम्हारे बेवजह तो नहीं है, आखिर कुछ तो है जो मुमकिन होने वाला है। तुम्हारी दुआओं की कबूलियत की निशानी इससे बेहतर और क्या हो सकती है। शिफा बन जाते हैं वो आंसू जो ताक रातों में बहाए जाते हैं। कुन कहता है अल्लाह और एक पल में मुकद्दर बदल जाते हैं। तहज्जुद वो आखिरी मरहम है जिसके बाद ना कोई ज़ख्म सताता है और ना कोई गम रुलाता है। तहज्जुद इतनी कीमती है, अगर अल्लाह हमें ना देता तो हम कभी समझ ही नहीं पाते कि अल्लाह की मोहब्बत किसको कहते हैं। तहज्जुद में पुकारा जाए और अल्लाह से राब्ता ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। 7 आसमानों के पार सफ़र करती है। तहज्जुद की दुआएं कभी मायूस नहीं करती। तहज्जुद का पहला सजदा सारे दिन के गमों का आखिरी सजदा होता है। जिस चीज़ की तलब अगर तुम्हें तहज्जुद के करीब ले आई है तो वो चीज़ अल्लाह कभी अधूरी नहीं छोड़ेगा, वो नवाजने के ही रहेगा। जब रात के आखिरी पहर अल्लाह तुम्हें खुद चुनता है तहज्जुद पढ़ने के लिए, तो फिर सोचो वो तुम्हें खाली हाथ कैसे लौटाएगा। इसके लिए जब भी रात के आखिरी पहर आँख खुले तो इसे बेवजह मत समझ लेना। इसका मतलब अल्लाह तुमसे तहज्जुद में मुलाकात करना चाहता है। तहज्जुद की नमाज मौजज़े का ज़रिया है। जब तुम्हें सारे रास्ते बंद नज़र आते हैं तब भी वो एक रास्ता खोले रखता है, और वो तहज्जुद का रास्ता है। जो तहज्जुद में ना मिल सका वो कैसे मेरे हक़ में बेहतर होता। नींद कुर्बान करके जब रोती हुई आँखें अल्लाह को मनाती हैं ना, तो ख्वाब हकीकत बन जाते हैं और ताबीरें कुन में बदल जाती हैं। जब मकबूलियत के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं ना, तब भी एक राह होती है तहज्जुद, जहाँ मकबूलियत लाजिम हो जाती है। ऐसे ही नहीं तुम अपनी नींद छोड़कर तहज्जुद तक आ जाते हो। इस नमाज का बुलावा तो अर्श से आता है। तहज्जुद की दुआ से भी वो मिल जाता है जिसे लोग नामुमकिन कहा करते हैं। अल्लाह तुम्हारा नसीब अपनी मर्ज़ी से लिख चुका है, और जो दुआ तुम अभी मांग रहे हो वो भी इसी नसीब का हिस्सा है। तहज्जुद की नमाज में बहाया गया एक आंसू सारी ज़िंदगी बदल देता है, और सच्चे दिल से मांगी गई बस एक दुआ नसीब पलट देती है। तहज्जुद पढ़ा करें। तुम तहज्जुद तक खुद नहीं जाते, बल्कि तहज्जुद को तुम तक लाया जाता है। तुम सजदों को नहीं चुनते, बल्कि तुम्हें सजदों के लिए चुना जाता है। तहज्जुद मोहब्बत करने वालों के लिए अल्लाह की तरफ से मुलाकात का दावतनामा है। तहज्जुद के वक्त अल्लाह वो दुआएं भी सुन लेता है जिसे दुनिया नामुमकिन का खिताब दे चुकी होती है। तहज्जुद तो इश्क की नमाज है। जिस रात नींद न आ रही हो उस रात अल्लाह चाहता है मुझसे मेरा बंदा बातें करे, अपने दिल का बोझ हल्का करे, जो भी मन में है वो सब कह दे। आंखों में जितने भी आंसू जो तुमने कब से छुपाए हुए हैं उनको बहा दे।
کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں جو تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکے۔ اس کے در کے جا کے صرف ایک بار بے شک ہلکا سا ہی کہہ دو، اللہ میرے پیارے اللہ، میں آ گئی، بس مجھے تھام لے، اپنی رحمت کے سائے میں مجھے سمیٹ لے۔ کوئی نہیں آپ کے سوا جو مجھے سنے، پھر تم دیکھنا کیسے وہ تھام لے گا، اور وہ رات تہجد کی رات سے بہتر کوئی رات نہیں ہوگی۔ جو کہانی تہجد تک پہنچ جاتی ہے پھر وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ چاہت سے نصیب تک کا جو فاصلہ ہے وہ بس ایک دعا ہے۔ تہجد میں بہنے والا ہر آنسو اللہ سے کن کہنے کی سفارش کرتا ہے۔ تہجد اللہ کی لاڈلی عبادت ہے۔ سوچو تہجد گزار اللہ کا کتنا لاڈلا ہوگا۔ تہجد میں چھپا ہے کن کا راز۔ اگر وہ نیند سے اٹھا کر تمہیں تہجد کے سجدے کی طرف کھینچ لا رہا ہے تو تم بھی امید رکھو کہ ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا ہے۔ جہاں سے ہماری سوچ ختم ہو جاتی ہے ٹھیک وہاں سے اللہ کا فیصلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تہجد کے وقت انسان اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے، اتنا کہ اپنی ہر دعا پوری کروا سکتا ہے۔ تہجد کا خاموش سجدہ اور زار زار بہتے ہوئے آنسو کو وہ کبھی ضائع نہیں کرتا۔ جب گزارش لاڈلی عبادت میں کی جائے تو لاڈلے کی دعا کہاں ادھوری رہ سکتی ہے۔ کائنات جو بھی کہے پھر ہو کر رہتا ہے جو اس کا بندہ اس سے مانگ لیتا ہے۔ تہجد پڑھا کرو، کوئی ملے نہ ملے رب مل جائے گا۔ اللہ اس دل کو کبھی اپنے کن سے محروم نہیں رکھتا جو ٹوٹ کر بھی وقت تہجد اللہ کو منانا نہیں چھوڑتا۔ تہجد تو محبت کی آخری سیڑھی ہے، اس میں بہنے والے آنسو اللہ کبھی ضائع نہیں ہونے دیتا۔ نماز اگر محبت ہے تو تہجد اللہ سے عشق کا احساس ہے۔ اللہ ہمیں نماز والی محبت اور تہجد والا عشق نصیب فرمائے۔ تیر پلٹتے دیر نہیں لگتی، تہجد کی دعا ہو اور چند آنسو، اور جب اللہ دینے پر آتا ہے نا تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بناتا ہے۔ فجر اور تہجد خاموش نمازیں ہیں، ان میں بہائے گئے آنسو کی پکار صرف اللہ دیکھتا ہے اور سنتا ہے۔ تبھی تو ان میں مانگی گئی دعائیں اثر رکھتی ہیں، تبھی تو ان کو ادا کرنے کے بعد انسان کا دل سکون سے بھر جاتا ہے۔ یوں ہی تو نہیں پا لیا تہجد کا سجدہ تم نے، کچھ تو ایسا ہے ناممکن جو تمہارے لیے ممکن ہونے والا ہوگا۔ تہجد ایک امید ہے جب سب کچھ ناامید نظر آتا ہے۔ تہجد تو اللہ کو اپنا بہترین دوست بنانے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ تہجد کے وقت اگر آنکھ کھلے تو سمجھ لو کہ بلاوا آسمان سے آیا ہے۔ جب وہ اللہ رات کے آخری پہر تمہیں ملاقات کے لیے بلاتا ہے تب وہ تمہیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ لوگوں کے غلام مت بنو جبکہ اللہ نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے۔ تہجد کی دعاؤں کے لیے تو 7 آسمانوں کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں، تو پھر اللہ ایسے معجزے کرتا ہے جو نہ کبھی زمین والوں نے دیکھے ہوئے اور نہ آسمان والوں نے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو آپ کے دلوں میں صرف انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے قابل ہوتے ہیں۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ نماز سے کسی کو تہجد پہ لے جانا۔ تو اگر درد رات بھر سونے نہیں دیتا تو جان لو کہ وہ منتظر ہے تمہارا، ابھی بھی اس کو انتظار ہے تمہاری دعاؤں کا۔ مانگ لو، ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، ابھی بھی وہ سب کچھ ہو سکتا ہے جو تم چاہتے ہو، ابھی بھی وہ سب مل سکتا ہے جو تم مانگتے ہو، ابھی بھی قبولیت کی ایک گھڑی باقی ہے، ابھی بھی تہجد کا پلڑا مقدر پر بھاری ہے۔ تہجد تک آنا رب سے عشق کا ثبوت ہے، اور اس عشق کے لیے وہ رب تمہیں خود چنتا ہے، اور جسے چن لیتا ہے اسے مکمل کر دیتا ہے۔ تہجد کے لیے بلاوا فرش سے نہیں آتا، تہجد کا سجدہ اسے ہی نصیب ہوتا ہے جسے رب چاہتا ہے۔ تہجد تک تو اللہ لے کر جاتا ہے، کیونکہ تمہاری دعاؤں پہ کن فیکن کی مہر لگنی ہوتی ہے، تبھی تو کہتے ہیں تہجد تو سفر ہے کن سے فیکن تک کا۔ تہجد روح کے زخموں کا مرہم ہے، تہجد لڑکھڑاتی دعاؤں پر قبولیت کا کن ہے۔ تہجد تک پہنچنے والوں کے لیے معجزے بھی انتظار کرتے ہیں۔ تہجد میں اللہ سے ملاقات ہو تو صبح حسین ہو ہی جاتی ہے، اور تہجد سے یہ تعارف تمہارا بے وجہ تو نہیں ہو رہا، آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ تہجد پہ ہم صرف اپنی دنیاوی خواہشات کے لیے اللہ سے نہیں مانگتے، بلکہ ہم اس کی ہدایت اور معافی کی طلب بھی کرتے ہیں۔ تہجد وہ عبادت ہے جہاں انسان کا دل باتیں کرتا ہے، جو السمیع ہے، البصیر ہے، الحکیم ہے، الودود ہے، جو 7 آسمانیں دور ہو کر شاہرگ سے بھی قریب ہے۔ تہجد پڑھنے والوں کی تو وہ خواہشات بھی پوری ہو جاتی ہے جن کا ذکر انہوں نے کبھی اپنے آپ سے بھی نہیں کیا ہوتا، اور تہجد پڑھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرے رب نے مجھے تھام لیا ہو۔ اور تہجد کی نماز تک پہنچ جاؤ تو سمجھ لینا اللہ نے اپنے قریب کر لیا ہے۔ تہجد بڑی لاڈلی عبادت ہے، اپنی ہر بات منوا کر رہتی ہے۔
تہجد کی توفیق مل جانا ہی اس کی اور اس میں مانگی جانے والی دعاؤں پر قبولیت کی نشانی ہے۔ تہجد کی لگن ایک بار جسے لگ جائے نا، پھر اسے دنیا کی محفلوں میں سکون نہیں ملا کرتا۔ تہجد کے وقت کی گئی دعا رد نہیں ہوتی، مگر ضروری نہیں اگر کوئی انسان تہجد پڑھتا ہے تو وہ کسی انسان کی محبت ہی مانگتا ہو، کیونکہ جو اللہ ہے نا، اس کی محبت میں بڑا سکون ہے۔ وہ محبت کس قدر پرخلوص ہوگی جسے تہجد میں مانگا گیا ہو۔